अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज मैं जिस मौजू पे बात करने जा रहा हूँ वो थोड़ा मुतनाज़ किस्म का मौजू है कि कुछ लोग उसके हक़ में बात करते हैं, कुछ लोग उसे नापसंद करते हैं। तो मैं जो है ना इस हवाले से कुछ जो है ना अपने तासुरात या अपनी राय देना चाहूँगा। ये मेरी 4 या 5 वीडियोज़ होंगी। पहली वीडियो में मैं ये मौजू है हमारा दूसरी शादी। तो पहली वीडियो में मैं अपनी राय है मेरी कि मैं बताऊंगा कि ये दूसरी शादी क्यों ज़रूरी है। दूसरी वीडियो में हम देखेंगे कि दूसरी शादी में जो मसाइल हैं उसमें मर्दों का कितना हिस्सा है। तीसरी वीडियो में हम बताएंगे कि ख़वातीन की वजह से यानी कितने मसाइल पैदा होते हैं दूसरी शादी में। चौथी में माशरे की वजह से, और 5वीं में हुकूमत की वजह से, और छठी वीडियो में हम बताएंगे कि इनका हल क्या है। तो अब आते हैं असल मौजू की तरफ। मैंने अक़वाम मुत्तहिदा की एक रिपोर्ट पढ़ी, उसमें बताया गया कि 40 लाख ख़वातीन पाकिस्तान में बेवा और मुतल्लका जो है वो ऐसी हैं कि जिनकी शादी की कोई उम्मीद नहीं है। अच्छा, अगर हम ऐसी बच्चियों को भी इसमें शामिल कर लें जिन बच्चियों की शादी की उम्र गुजर चुकी है या वो उस स्टेज पे खड़ी हैं, तो हम 22 करोड़ आवाम में हम अंदाज़ा लगाते हैं कि 20 लाख बच्चियाँ ऐसी होंगी कि जिनकी शादी की उम्र या तो गुजर चुकी है या वो स्टेज पे पहुँच चुकी हैं। अच्छा, अगर हम अंदाज़ा लगाते हैं कि 10 लाख ख़वातीन ऐसी होंगी कि जो दूसरी बीवी के तौर पे माशरे में रह रही हैं। अगर दूसरी शादी ना होती तो 10 लाख ख़वातीन वो भी शामिल कर लें, तो ये टोटल तादाद 70 लाख बनती है। तो क्या माशरे के पास इस्लाम के दिए हुए हल के अलावा कोई हल है ऐसी ख़वातीन को माशरे का हिस्सा बनाने का और उनको तहफ़्फ़ुज़ देने का और उनको साया देने का? मेरा ख्याल है कि जो इस्लाम ने दिया इसके अलावा कोई हल मौजूद नहीं है। अच्छा, नंबर 2, दूसरी शादी की वजह से आम तौर पे लोग जहेज़ और शादी या बारात का तकल्लुफ़ नहीं करते। तो जो फैमिलीज़ या जो वालिदैन अपनी बच्चियों की शादियों पे यानी अपनी सारी ज़िंदगी भर की जमा पूंजी लगा देते हैं। अगर वो 2, 3 या 4 बेटियां हैं तो वो बेचारा सारी ज़िंदगी कमाता रहता है और बेटियों के जहेज़ और उनकी शादियों के खानों के ऊपर खर्च करता रहता है। अगर दूसरी शादी को रवाज दे दिया जाए तो ये खर्चे भी बच सकते हैं और वो लोग आसानी के साथ अपनी बच्चियों की शादी कर सकते हैं और उन्हें रुखसत कर सकते हैं। ये इसका दूसरा मस्बत पॉइंट है। चूँकि मैं आज मस्बत पॉइंट ही डिस्कस कर रहा हूँ, मनफी पॉइंट के लिए आगे जाएंगे हम, तो फिलहाल आपने ये सुनना है। और तीसरी बात बड़ी जो इसमें मुझे एक फ़ायदा नज़र आता है वो ये है कि आम तौर पे जब बुढ़ापे में खामद या बीवी में से कोई एक चला जाता है तो दूसरा तन्हाई का शिकार हो जाता है। अगर खातून जो है ना वो चली गई इस दुनिया से तो मर्द जो है ना उसके लिए फिर उसको अगर खुदा न खास्ता बीमार हो जाता है या कोई मसला बनता तो उसको संभालने वाला कोई नहीं होता। चूँकि खातून को तो ख़वातीन संभाल सकती हैं, अब वो मर्द है तो उसको कौन संभाले? बेटियाँ अपने घरों को जा चुकी होती हैं, बेटे जो हैं वो काम पे हैं। बहुओं के लिए वो जाहिर है कि एक तो ख़वातीन होने की वजह से और दूसरा जाहिर है कि उनके लिए वो दिलचस्पी उस ससुर में नहीं होगी। ये नो डाउट बहुत सारी अच्छी बहुएँ ऐसी हैं कि जो अपने ससुर और सास को वालिदैन की तरह संभालती हैं, लेकिन ये मसला हमारे माशरे का हिस्सा ज़रूर है। एक चौथा पॉइंट जो इसमें मुझे मस्बत नज़र आता है वो ये है कि दूसरी शादी वाले मर्द हजरात जो हैं वो सारे नहीं, कुछ मर्द हजरात जो हैं वो बेवा के साथ या मुतल्लका औरत के साथ उसके बच्चों को भी कबूल करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो इस तरह से माशरे में उस बेवा या मुतल्लका खातून के साथ कुछ बच्चों को भी, जो उनके बच्चे होते हैं, उनको भी एक सहारा या एक साया मिल जाता है, जो कि एक इसका मस्बत पॉइंट है। अगला पॉइंट जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगा वो बहुत हसास है। आम तौर पे होता है कि औरत जब खासकर ख़वातीन अलग हो जाती हैं, अलग रह रही होती है, अपने मेके भी नहीं होते उनके करीब और उनके ससुराल भी करीब नहीं होते, फिर वो क्या करती हैं कि बीमारी की सूरत में वो अपनी बहन या भतीजी को बुला लेती हैं, भांजी को बुला लेती हैं। उससे कुछ और माशरती मसाइल पैदा होने शुरू हो जाते हैं कि वो फिर हमें एक मसले से निकलते निकलते हम कुछ और, ये हर जगह पे नहीं होता लेकिन नो डाउट कि ये मामलात आपने सुने भी होंगे और देखे भी होंगे। तो इसका मतलब ये है कि ये मसाइल होते हैं। अगर 2 बीवियाँ हों तो वो दोनों एक दूसरे को फेवर दे सकती हैं और इस तरह के मसाइल से भी माशरा बच सकता है। अगला जो पॉइंट है, जो इसका मस्बत पॉइंट है, वो ये है कि जैसे हम शादियों और जहेज पे जो खर्चा होता है वो मैं एक अंदाजे के मुताबिक हम कहते हैं कि 10 लाख एक शादी पे खर्चा हो जाता है, एक बेटी की शादी पे। अगर एक शख्स की 4 बेटियां तो वो 40 लाख रुपया उन पे खर्च करेगा। अगर वहाँ पे जहेज और उसको खाने ना देने पड़े और वो 40 लाख उसका बच जाए
تو وہ 40 لاکھ ملک کو، قوم کی اور اس گھرانے کی تعمیر و ترقی میں کام آئے گا، جو کہ ایک مثبت پہلو ہے، چونکہ دوسری شادی کے لیے ان تکلفات کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اور جو اس میں مثبت پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ دوسری شادی کی وجہ سے عام طور پہ دوسری شادیاں سادگی سے ہوتی ہیں، اور اگر دوسری شادیوں کو ہم رواج دے دیں تو سادگی سے شادی کرنے کا رواج بڑھے گا، جس کی وجہ سے بہت ساری بچیاں اور بچے جو پیسے نہ ہونے کی وجہ سے جن کی شادیاں رکی ہوئی ہیں، تو ان کی شادیوں کی وہ ان کی شادیاں آسانی سے ہو جائیں گی، اور اس طرح سے معاشرے کا ایک اور بڑا مسئلہ جو ہے وہ حل ہو جائے گا۔ اب ایک چیز اور جو اس کا مثبت پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ معاشرے میں ہمارے ہاں اب عورتیں زیادہ ہیں۔ میں چونکہ اس فیلڈ میں نے nikah.com کے نام سے پیج بنایا، تب مجھے پتہ چلا کہ باہر کیا حالات ہیں، کیا صورتحال ہے۔ تو یہ اب معاشرے میں اس طرح ہے کہ ہر دوسرے گھر میں بیٹی بیٹھی ہوئی ہے اس انتظار میں کہ کوئی اچھا رشتہ آئے۔ اچھے رشتے کیوں نہیں آ رہے؟ کیونکہ بیٹیوں کی تعداد زیادہ ہے، اور جو مرد حضرات ہیں ان کے نخرے آسمان پہ پہنچے ہوئے ہیں۔ اگر دوسری شادی کو رواج دے دیا جائے تو بیٹیوں کی تعداد کم ہونا شروع ہو جائے گی، جس کی وجہ سے مردوں کے نخرے بھی کم ہو جائیں گے، اور ان بیٹیوں کو عزت دار اچھے گھرانے بھی ملنا شروع ہو جائیں گے۔ اگلا جو اس میں مثبت پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ طلاق کی شرح میں کمی آئے گی، کیونکہ جب مرد کو وہ لالچ نہیں رہے گا، ان کو جہیز والا جو ہے، چونکہ ان کو جہیز ملے گا نہیں، تو جہیز کی وجہ سے طلاق کم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ جب عورتوں کی تعداد کم ہوگی، پہلے ہی بڑی مشکل سے مرد کو جب رشتہ ملے گا تو وہ کچھ جو ہے نا اس کو کبھی بھی چھوڑنا پسند نہیں کرے گا، وہ آخری حد تک جو ہے وہ تحفظ کرے گا اپنی فیملی کا، اور اس کو بچانے کی کوشش کرے گا۔ وہ پھر 3 منٹ میں نہیں بلکہ 3 سیکنڈ میں طلاق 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 کہہ کے گھرانہ برباد کرنے کی کوشش نہیں کرے گا، بلکہ سوچ و بچار کرے گا۔ اگلا جو اس کا مثبت پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس سے قوم پرستی ختم ہو جائے گی۔ جب بھی کوئی مجھے کال کرتا ہے کہ جی مجھے دوسری شادی کرنی ہے، وہ کہتے ہیں جی کسی بھی فیملی سے ہو جائے، کوئی اس میں قوم کی کوئی قید نہیں ہے۔ پھر ہم کتنے اچھے ہو جاتے ہیں کہ جی ہم جب دوسری شادی کی باری آتی ہے تو ہمیں قوم پرستی بھول جاتی ہے۔ الحمدللہ، چلو دیر آیت درست آیت۔ تو یہ ہے کہ اس کی وجہ سے قوم پرستی میں بھی کمی آئے گی، اور معاشرہ جو ہے آپس میں جذب ہونا شروع ہو جائے گا، ایک دوسرے کے قریب ہونا شروع ہو جائیں گے ہم معاشرتی طور پہ، اور یہ ایک بہت بڑا اس چیز کا مثبت پہلو ہے۔ اگلا جو اس کا مثبت پہلو وہ یہ ہے کہ غریب بیٹیوں کو بھی اچھے گھرانے ملیں گے۔ اب مجھے جو کالز آتی ہیں وہ کہتے ہیں جی وہ جی بے شک غریب فیملی سے ہو، یعنی پہلی دفعہ ہمیں نہیں یہ احساس ہوا کہ کوئی غریب فیملی سے لینی ہے، پہلی دفعہ تو ہم اپنا معیار ڈھونڈتے رہے، لیکن دوسری شادی میں ہم کہتے ہیں جی نہیں کوئی بات نہیں، بے شک غریب فیملی سے بھی ہو تو کوئی بات نہیں ہے۔ تو یعنی غریب بچیوں کو بھی اچھے گھرانے مل سکتے ہیں اس طرح سے، اگر دوسری شادی کو رواج دے دیا جائے۔ اگلا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ بہت ساری خواتین جو ہوتی ہیں وہ ساس سسر نند دیورانی جٹھانی ان رشتوں سے اوائڈ کرنا چاہ رہی ہوتی ہیں، تو ان کے لیے ایک یہ اچھا آپشن ہوتا ہے کہ جی اگر چونکہ نارملی عام طور پہ جو مرد دوسری شادی کرتے ہیں وہ ظاہر ہے کہ ان بیویوں کو الگ رکھتے ہیں، تو وہ ایک اپنی آزاد اور ایک اچھی اپنی مرضی کی زندگی گزار سکتی ہیں۔ آزاد سے مراد کوئی اس کا غلط مطلب نہ لیا جائے، آزاد سے مراد یہ ہے کہ وہ اپنی مرضی کی زندگی گزار سکتی ہیں۔ اور آخری جو اس میں بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے قانون کا نفاذ ہوگا، اللہ کے حکم کا نفاذ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ تم ان عورتوں سے نکاح کرو 2-2 3-3 4-4 جنہیں تم پسند کرتے ہو، ہاں البتہ اگر تم سمجھتے ہو کہ تم انصاف نہیں کر سکتے تو پھر ایک پہ کفایت کرو۔ تو اللہ کے اس نظام کو تقویت ملے گی، اور شیطان کا نظام جو ہے جو شادی سے اوائڈ کرنے کا ہمیں مشورہ دیتا ہے وہ کمزور ہوگا، اور اللہ کا رحمان کا نظام جو ہے وہ مضبوط ہوگا۔ اس میری ویڈیو پہ ضرور اپنی رائے دیں، اور کائنڈلی اس کو شیئر بھی کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، اور اگر پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے گا۔ مزید ہماری 4 ویڈیو 5 اس پہ اسی ٹاپک پہ اور آئیں گی انشاءاللہ، تو میرے ان ویڈیوز کو دیکھیں۔ مجھے آپ کے مثبت جو ہے تنقید اس کا بھی انتظار رہے گا، اور اس میں اگر آپ کے ذہن میں کوئی اور پوائنٹ آئے تو ضرور میرے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ جزاکم اللہ، السلام علیکم۔